बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कश्मीर मैगज़ीन की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं यासिर रहमान। नाज़रीन, कुछ दिन पहले एक खबर आंखों के सामने से गुजरी जिसमें यह था कि DGMO लेवल के ऊपर LOC पे जो वायलेशंस इंडिया की जानिब से होती रही हैं रीसेंट पास्ट के अंदर, और 2020 का तो डाटा ये कहता है कि 3000 से ज़ायद वायलेशंस हुई हैं। अल्टीमेटली इसका एक पॉलिटिकल माइलेज लेने की हमेशा कोशिश करती रही है हिंदुस्तान की फाशिस्ट रजीम, फाशिस्ट गवर्नमेंट। लेकिन ये एक अच्छी खबर है कि पाकिस्तान की जानिब से हमेशा इस अज़्म का अदा किया जाता रहा है कि जो नेबर है अगर वो एक कदम दोस्ती का हाथ बढ़ाएगा, अमन का हाथ बढ़ाएगा, तो हम 2 कदम उसकी तरफ चल कर जाएंगे। और उसकी गमाजी हमने ये देखी कि DGMO लेवल के ऊपर इस बात को रिट्रीट किया गया कि जो 2003 का जो LOC के ऊपर सीज़ फायर का मुआहदा है उसको इंटैक्ट किया जाए, उसकी पासदारी की जाए। और पाकिस्तान हमेशा से करता चला आया है क्योंकि पाकिस्तान के पास इसकी पासदारी की बहुत वैलिड रीजंस हैं, और उसकी बड़ी वजह यह है कि उस तरफ भी हमारे मुसलमान भाई बसते हैं, ऑप्रेस्ड मुसलमान भाई बसते हैं, कश्मीरी बसते हैं। तो पाकिस्तान के पास किसी किस्म का कोई माइलेज या कोई आप समझ सकते हैं कि इसमें कोई स्पेस नहीं रहती कि अगर हमारी तरफ से कोई सीज़ फायर की वायलेशंस होती हैं तो अल्टीमेटली इसका नुकसान भी हमें ही होता है। तो जवाबी जो कार्रवाई दी जाती है वो बड़ी ही कॉन्सनट्रेटेड कार्रवाई दी जाती है ताकि दुश्मन को ये बताया जाए कि पाकिस्तानी फोर्सेस जो हैं वो हमेशा से तैयार हैं। जैसे कि 27 फरवरी जैसे अभी गुजरा उसमें हमने जवाब दिया। उनके पास तो बहुत से ऐसे फिल्मी ड्रामाज हैं बताने के लिए, लेकिन हमारे पास तो उनका एक विंग कमांडर अभिनंदन था जो जीता जाता सबूत है जिसको हमने उन्हें वापस किया गैर मशरूत तौर पे। कमिंग बैक टू द टॉपिक, कश्मीर के हवाले से अगर हम बात कर लें, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल, ये एक अच्छी डेवलपमेंट हुई है LOC के ऊपर, लेकिन क्या इस डेवलपमेंट के मकबूजा वादी के अंदर के हालात में भी कुछ तब्दीली आएगी? क्या वो जो डेमोग्राफिक चेंजेस हो रही हैं उसके अंदर कुछ तब्दीली आएगी? क्या जो भारत की फाशिस्ट रजीम जो काले कवानीन उसने अपनी आर्मी को दिए हैं और एक इम्प्यूनिटी की फिजा क्रिएट की है, क्या उसमें भी कुछ तब्दीली आएगी? क्या स्टेट हुड जो कश्मीरियों का बज़ाहिर मसला नहीं है लेकिन इसके छिन जाने के बाद कश्मीरियों पे जो जिंदगी है वो मजीद तंग कर दी गई है, क्या उन्हें वापस दिलाने के लिए कोई कोशिश की जाएगी? इन तमाम सवालों को यकीन ये सवाल जहन में उभरते हैं और कश्मीरी जो है वो अपनी जदोजहद कायम रखे हुए हैं। जो फरवरी का महीना है खासतौर पे अगर हम उसका एनालिसिस कर लें तो क्या फरवरी के महीने में जो इंडियन आर्मी की तरफ से वायलेशंस की गई हैं ह्यूमन राइट्स की, उसमें कोई कमी वाकई हुई है? वो कुछ डेटा आपसे शेयर करते हैं, उसके बाद मेहमानों का तारुफ करवाते हैं और फिर जिक्र करेंगे मकबूजा कश्मीर की जो अंदरूनी सूरत हाल है उसके हवाले से। मेरे सामने जो KMS के रिसर्च सेक्शन है उसका डेटा मौजूद है। 6 कश्मीरियों को शहीद किया गया, जिनमें से 3 कश्मीरी जो हैं वो यूथ थी और बाकी जो 3 कश्मीरी हैं उन्हें सर्च एंड कॉर्डन के नाम के ऊपर शहीद किया गया। और इसके साथ साथ ये भी देखें कि इनकी तरफ से जो एक और अटेम्प्ट किया गया, एक यंग बच्ची को एबडक्ट करने का, अगवा करने का एक अटेम्प्ट किया गया। और उसके साथ साथ हजारों की तादाद में कश्मीरी ऐसे हैं जो जेलों में, मुख्तलिफ जेलों में, चाहे वो कश्मीर की हो या वो दिल्ली की तिहाड़ जेल हो, और इसके साथ साथ मजीद जो जेलें हैं उनमें सड़ रहे हैं, जिनमें जो चीदा नाम है वो आप देख लें कि अशरफ सहराई साहब हैं, यासीन मलिक साहब हैं, शबीर अहमद शाह साहब हैं, मुसर्रत आलम भट्ट साहब हैं, सैयदा आसिया अंद्राबी साहिबा हैं, नाहिदा नसरीन साहिबा हैं, फहमीदा सूफी साहिबा हैं, नईम अहमद खान हैं, शाहिदुल इस्लाम हैं, सैयद शाहिद शाह हैं, एंड बहुत ज़्यादा नाम हैं जो इसके हवाले से हम ले सकते हैं। इस पर मज़ीद बात कर लेते हैं। हमें आज ज्वाइन किया एमिनेंट पैनल ने। तारुफ सबसे पहले हमें आज ज्वाइन किया सैयद यूसुफ नसीम साहब ने, सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं। यूसुफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें कश्मीर मैगजीन में वक्त दिया। उनके साथ मौजूद हैं PTI के सीनियर रहनुमा इरशाद महमूद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया इरशाद साहब, आपने हमें वक्त दिया और आप एक थिंक टैंक भी रन करते हैं, सेंटर फॉर पीस डेवलपमेंट एंड रिफॉर्म्स, जिसकी काफ़ी रिसर्च पेपर्स जो हैं वो आते रहते हैं। टू स्टार्ट विद सैयद यूसुफ नसीम साहब, डेवलपमेंट तो बड़ी अच्छी है, लेकिन क्या जो कश्मीरी है, जो पाकिस्तान जिसकी कोशिश कर रहा है, और हमारे एम्बेसडर ने जिनेवा के अंदर भी जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हैं उसको दोबारा से उजागर किया 28 फरवरी को हाशमी साहब ने, उन्होंने इस हवाले से मजीद भी कहा UN ह्यूमन राइट्स काउंसिल कि इसके ऊपर सेटअप किया जाए कमीशन। हाउ यू सी द सिचुएशन? कश्मीरियों के लिए तो जिंदगी वही है जैसे पहले थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपका शुक्रिया कि इस इम्पॉर्टेंट इशू पे आपने आज हमें यहाँ बुलाया है बात करने को। सबसे पहले तो ये जो जिनेवा का मसला हुआ है, मैं ये समझता हूँ कि
वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने 2019 की तकरीर जो की थी यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली के अंदर, उसके बाद दुनिया के बहुत सारे वो लोग जो लोग कश्मीर की तरफ मुतवज्जा नहीं थे, हिंदुस्तान पाकिस्तान को एक दूसरे का दुश्मन तस्वर करते थे, लेकिन उनके जहन में नहीं था कि 2 करोड़ कश्मीरियों के हक़ के खुद इरादियत का मसला कहीं फंसा हुआ है जिसमें यूनाइटेड नेशन ज़िम्मेदार है। तो इस तरफ तवज्जो मबजूल नहीं थी, बीच में से काफ़ी गैप हो गया था। तो उसके बाद आपने देखा कि जो यूनाइटेड नेशन की ह्यूमन राइट्स काउंसिल की रिपोर्ट्स आई, उसमें भी वो बातें साफ ज़ाहिर की गई जिनका तज़किरा मैं और आप कई दफ़ा कर चुके हैं, कश्मीर के लोग कर चुके हैं, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन कर चुकी है। तो इसी तरह जो आज लेटेस्ट हाशमी साहब की वहाँ स्पीच थी, उस स्पीच ने भी यकीनन एक बड़ा अच्छा असर इसलिए किया कि जिस सीज़ फायर लाइन का आप तज़किरा फरमा रहे थे, हकीकत में जो हमारे लिए सबसे बड़ी मुसीबत था कश्मीरी कौम के लिए, वो ये खूनी लकीर है जिस खूनी लकीर ने कश्मीरियों को तकसीम कर रखा है, न सिर्फ ज़मीन को बल्कि माँ को बेटे से, बहन को भाई से। इसलिए ये सीज़ फायर लाइन जो है, जिसको ये आप LOC कहते हैं या इसको जो भी आप नाम दें, लेकिन बुनियादी ये खूनी लकीर है जो न सिर्फ कश्मीर को बल्कि कश्मीरियों को तकसीम करती है। अब नंबर 2, इस पे 2 फौजें हैं। एक तो जाहिर सी बात है आज़ाद खिते में पाकिस्तान लुक आफ्टर कर रहा है इस रीजन को, वहाँ ऑक्यूपाइड फोर्सेस हैं जो इलीगली वहाँ आके बैठी है। तो इलीगल फोर्स के लिए हमेशा कोई लॉज एंड वो ह्यूमैनिटी और ये चीज़ें बड़ी उनका सब्जेक्ट ही नहीं होता। वो सिर्फ कहते हैं कि हम इस अपने नाजायज़ कब्जे को ज्यादा दुआम कैसे बख्शेंगे, बरकरार कैसे रखेंगे। वहाँ ह्यूमन राइट्स वायलेशन तो एक सब्जेक्ट होता है उनका। ठीक है। लेकिन जब वो सीज फायर लाइन पे फायरिंग दोनों तरफ से होती, उस दिन भी यही पार भी कश्मीरी शहीद और यहाँ भी कश्मीरी शहीद, लिहाजा पाक फौज के लिए ये बड़ा मुश्किल हो जाता है कि कैसे उसका जवाब दिया जाए। और फिर उनके पिकेट्स पर फायर करना, और हर फायर पिकेट पर नहीं लगता, मिस भी हो सकता है। इसी तरह यहाँ एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था यूनाइटेड नेशन मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप का, जो तीसरी फोर्स थी जो ये मॉनिटर करे कि सीज फायर लाइन पर कौन वायलेशन कर रहा है, कौन नहीं कर रहा है। तो बदकिस्मती से उनका जो एक इफेक्टिव रोल था, इस साइड आप देखें, आज़ाद कश्मीर में देखें, आप पाकिस्तान में देखें, उनका बड़ा इफेक्टिव रोल है, उन्हें इजी अप्रोच है, वो जहाँ चाहें जा सकते हैं। उनका ऑफिस जो है वो भी मुजफ्फराबाद, जी मुजफ्फराबाद में है, और ऐसा इंडिया अलाउ नहीं करता उस साइड। तो लिहाजा इन हिंदुस्तान और उनका जो ऑफिस है वो दिल्ली में, शायद दिल्ली में, ठीक नहीं, श्रीनगर में भी है, लेकिन मिलिट्री जो उनकी जो मिलिट्री हेडक्वार्टर है बदामी, लेकिन मूवमेंट की इजाजत नहीं जी, वहां जाने की आप जाके कोई मेमोरेंडम पेश नहीं कर सकते, जाने ही नहीं देते कश्मीरियों को उस तक को अपनी पहुंच करें। या वहां जो है मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप के फोर्सेस, उनको सीज फायर लाइन पर आने की इजाजत ही नहीं वो देते। ठीक है। तो लिहाजा हिंदुस्तान की ये सारी चीजें जो वो हर साइड पे, चाहे वो डिप्लोमेटिक फ्रंट हो, वो पॉलिटिकल फ्रंट हो, वो मिलिट्री फ्रंट हो, वो ह्यूमन राइट्स का महाज हो, हर महाज पर उन्होंने बहुत ऑफेंसिव लॉन्च किया हुआ था, पाकिस्तान के खिलाफ भी और कश्मीरियों के खिलाफ भी। लेकिन अब मैं समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अब आहिस्ता आहिस्ता कश्मीर खुल रहा है, कश्मीर अब ओपन हो रहा है, इसके बावजूद कि हिंदुस्तान ने यूनाइटेड नेशन के फैक्ट फाइंडिंग मिशन को अलाउ नहीं किया, OIC के फैक्ट फाइंडिंग मिशन को अलाउ नहीं किया, एमनेस्टी इंटरनेशनल, एशिया वॉच एंड इंटरनेशनल पीस ब्यूरो, जितने भी आपकी फेमस इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, उनके मिशन को वहाँ नहीं जाने दिया। लेकिन उसके बावजूद आज आपके स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी में हों, कॉलेज में हों, बड़ी कोशिश करके आपकी बेटियां बहन, इवन जो स्टेट का ह्यूमन राइट्स की जो इनकी अपनी स्टेट की बॉडी है उसको टुटलेस कर दिया, उसको किया। तो अब मैं समझता हूँ कि बाय वन वे और द अदर ये हक की आवाज जो है ये अब कश्मीर के बॉर्डर से बाहर आई है और थ्रू पाकिस्तान ये अब दुनिया के सेंटर्स में। वापस आपके पास भी आता हूँ। इरशाद महमूद साहब, फेलियर टू होल्ड इंडिया अकाउंटेबल फॉर ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस इन इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर विल एरोड द क्रेडिबिलिटी ऑफ द काउंसिल, इट्स मेंबर्स एंड द ग्लोबल ह्यूमन राइट्स एजेंडा। खलील हाशमी जो पाकिस्तान के एम्बेसडर जेनेवा के अंदर, उन्होंने ये बात कही है। किस कदर ज़रूरी है यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स काउंसिल को अपनी क्रेडिबिलिटी बचाने के लिए कि वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस को ना सिर्फ प्रोब करे बल्कि जो परपेट्रेटर्स हैं वो उसको भी रिकमेंड करे कि इनको जो है वो इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। देखिए, ये तीसरी बड़ी बॉडी है यूनाइटेड नेशन की, ह्यूमन राइट्स काउंसिल, और
जितना कश्मीर पे अभी तक जितनी कुछ अगर टेंजिबल आप कुछ कह सकते हैं कोई रिपोर्ट्स अगर आई हैं तो वो इसी बॉडी की आई हैं। 2018 की रिपोर्ट, 2019 की रिपोर्ट, उन रिपोर्ट्स में राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन का भी जिक्र है, उन रिपोर्ट्स में एक इंटरनेशनल इंक्वायरी कमीशन का भी जिक्र है ताकि जिन लोगों ने जराइम किए उनको सजा दी जा सके। स्पेशल विजिट्स का भी जिक्र है। अभी अगर आपको याद हो तो एक लास्ट वीक में ह्यूमन राइट्स काउंसिल का जो सेक्रेटेरिएट है उसके एक्सपर्ट्स ने कश्मीर के ऊपर एक बड़ी अच्छी रिपोर्ट दी है। उसमें बाकी बातें तो ज़ाहिर है ह्यूमन राइट्स की जब होती हैं तो आपको पता है एक जैसी हो जाती हैं, लेकिन जिस चीज़ ने मुझे बड़ा स्ट्राइक किया वो ये थी कि उसने कहा है कि जी जो डेमोग्राफिक चेंज की बात है वो अब होना शुरू हो गया। इट इज नाउ हैपनिंग इन कश्मीर। 3 मिलियन डोमिसाइल्स, जी, उन डोमिसाइल्स का उसने जिक्र किया। और फिर आप देखिए कोई इंटरनेशनल इदारा इस तरह की बात नहीं कर रहा था। थोड़ा बहुत जेनोसाइड वाच ने बात की थी, लेकिन किसी दूसरे इदारे ने डेमोग्राफिक चेंज को एक सीरियस थ्रेट के तौर पे नहीं लिया था। तो फर्स्ट टाइम इस रिपोर्ट ने डेमोग्राफिक चेंज को एक सीरियस थ्रेट के तौर पे लिया। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखिए ये ह्यूमन राइट्स के जितने इदारे हैं यही वो इदारे होते हैं कि जो किसी भी मुल्क के जराइम जो होते हैं, जंगी जराइम जो हैं या वहाँ सिविलियन आबादी के ख़िलाफ़ जो जराइम होते हैं या इंसानी हुकूक के ख़िलाफ़ जो काम करता है उनके ख़िलाफ़ जो बुनियादी डॉक्यूमेंटेशन का जो काम है या जो केस है या जो मुकदमा कायम करते हैं वो ये इदारा करता है, इंसानी हुकूक काउंसिल कहते हैं। तो इस इदारे में हमारे लोग भी हर साल जाते हैं, 2-3 बार जाते हैं। उन्होंने बड़ी एफर्ट्स की, पाकिस्तान एम्बेसी जो है वो बड़ी एफर्ट करती है, दुनिया के और बहुत सारे लोग हैं। मैं चूँकि बहुत क्लोजली इसको वाच करता हूं तो ह्यूमन राइट्स पे काम करने वाले बेशुमार लोग, कोई अमेरिकी है, कोई ब्रिटिश है, कोई अफ्रीका से ताल्लुक रखने वाला है, वो कश्मीर पे नजर रखते हैं और इन चीजों को उठाते रहते हैं। एक दो बातें और मैं कहना चाहता हूं कि ये हमें खुशी इस बात की है कि अभी कोविड ओवर नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद जो आपने देखा होगा कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में जो डिबेट कश्मीर पे हुई उसमें 3 बार राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात की गई है। देखिए ह्यूमन राइट्स की बात तो सब लोग कर देते हैं, लेकिन राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन यानी कश्मीर का ये मसला पॉलिटिकल है, लोगों को राइट्स का मसला है, इनको बेसिक इनको अपना फ्यूचर का फैसला खुद करना है, इसकी बहुत कम बात होती है। ये दोबारा हुई। आखिरी बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अभी एक और बड़ी अच्छी रिपोर्ट आई है, वो है फोरम फॉर ह्यूमन राइट्स इन कश्मीर। तो ये इंडियंस का फोरम है, इसमें बड़े सीनियर लोग हैं जिनमें साबिक सेक्रेटरी खारजा भी हैं, कोई एयर मार्शल्स हैं, कोई मतलब बड़ी प्रोमिनेंट इंडियंस। आप ये नहीं कह सकते कि ये कोई छोटे मोटे लोगों ने जाके रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट्स में बेशुमार बातों के अलावा एक बात ये कही गई है कि भाई कश्मीर वैली में, पर्टिकुलरली कश्मीर वैली में जो एलिनेशन है, हिंदुस्तान से दूरी या जनाबियत जो है वो तेजी से मुकम्मल हो चुकी है और मजीद उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। फिर उन्होंने ये बताया कि भाई इंडियन जो स्टेट है उसने कश्मीरी मीडिया को ऑलमोस्ट बेबस कर दिया, टुतलस कर दिया, अब बेकार बना दिया, यानी उसमें अब कुछ छपने के काबिल नहीं उसको रखा। और जब कुछ छोटा मोटा जो लोग छापते हैं उनको थाने में बोला, पुलिस स्टेशन में हाजिरी देना पड़ती है कि आप दे रहे हैं। तो मीडिया को उन्होंने रेलिवेंट कर दिया। एक कल्चरल असाल्ट कश्मीर के ऊपर हो रहा है, आपने देखा होगा, उर्दू जुबान को खत्म कर दिया, रस्मल खत्म कर दिया। और उसके साथ आप ये भी देखिए जो एक उनका एपरन है जिसे पिछले दिनों उसके ऊपर भी जो है वो भी हमले शुरू कर दिए हैं कि इसकी पादाश में, ये इसकी आड़ में जो है वो असला इस्तेमाल किया जा सकता है। तो वो कश्मीरियों का जो अपना ड्रेस है उसको भी, फेरन जो है उसको भी लिया जा रहा है। जी एग्जैक्टली आप ये जो कह रहे हैं ना, ये एक कल्चरल ऑनस्लॉट का एक हिस्सा है। मसलन जैसे कश्मीरियों का, जैसे मैंने आपको बताया, ज़बान, उर्दू ज़बान उनसे छीन लेना, उनका रस्मल ख़त उनसे छीन लेना, उनका फेरन जो एक ट्रेडिशनल लिबास है उसे और उससे आपने बड़ी एक और बात मुझे याद दिलाई। बहुत सारे कश्मीरी अखबारात ने इस बात को रिपोर्ट किया है कि बॉम्बे से बहुत सारे जो है ना कुजीन और अदाकार और टॉप जो सेलिब्रिटीज़ आए और उन्होंने आके कहा, संतूर होटल जो श्रीनगर का एक बड़ा मशहूर होटल है, झील के किनारे का, वहाँ बैठे और उन्होंने कहा जी हम अब वाजवान, वेजिटेरियन वाजवान मुतारिफ कराएंगे। वेजिटेरियन वाजवान, आप सोचिए, वाजवान का कश्मीर में कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि ताज़ा दुम्बा ज़बा के बगैर, यानी ताज़ा गोश्त के बगैर कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि वो बन ही नहीं सकता। अब उन्होंने कहा कि वो जो है ना वेजिटेरियन वाजवान बनाए। तो ये मैं जो कह रहा हूँ ना कि कल्चरल ऑनस्लॉट है, ये कोई छोटी बात नहीं है। ये देखिए कश्मीरियों का जो कल्चर है उसकी तारीख 5000 साल की है और ये रिटन है हिस्ट्री, ये डॉक्यूमेंटेड हिस्ट्री है। कोई ऐसी बात नहीं है कि ज़बानी कलामी बातें नहीं है, शायरी है, अदब है, लिटरेचर है, बेशुमार चीज़ें हैं। कश्मीरी सूफिया की जो तारीख है वो भी बहुत बहुत सैकड़ों साल पुरानी है। तो इस सारी चीज़ को ना वो चाहते हैं कि इसको बदल दिया जाए एक हिंदू कल्चर के साथ। बिल्कुल ठीक है।
سید یوسف نسیم صاحب، اگر ہم یونائیٹڈ نیشنز کے حوالے سے بات کریں، ایک سٹیک ہولڈر کے طور پہ اس کو جانا جاتا ہے کہ یہ وہ سٹیک ہولڈر ہے جس نے اپنی ریزولوشنز پاس کی اور کہا کہ جی کشمیریوں کا جو حق خود ارادیت ہے اس کو اب تسلیم کرتے ہیں اور ہم انشور کریں گے. پہلے ایک باڈی بنائی گئی اور اس کے بعد پھر کمیشنز اور اس کے اوپر بڑی رپورٹس، جس رپورٹس کا ذکر بھی انہوں نے کیا. کیا یہ ادارہ مکمل طور پر فیل ہو چکا ہے اپنی اس چیز کو انشور کرنے کے لیے کہ کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت جو ہے وہ دلوایا جائے؟ اس پہ دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک تو بالکل مکمل طور تو فیلئر نہیں کہا جا سکتا، فیل ضرور ہوا ہے اور اصلاح کی گنجائش بالکل موجود ہے. اور دوسرا میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان کسی حد تک عالمی برادری کی آنکھوں میں دھول جھونکنے میں کسی حد تک وہ کامیاب ہوا، جس کی وجہ سے ہمارے اس مسئلے کو کافی سیٹ بیک لگا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوئی کہ پنڈت جواہر لال نہرو یا گاندھی کو پوری دنیا بڑے لیڈروں کے طور پر جانتی ہے، ہسٹری بھی جانتی ہے انڈیا کی. انہوں نے جس طرح کشمیریوں نے یا پاکستان نے ان پر یقین کر لیا، اس طرح انہوں نے بھی کیا. اور یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشنز کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو 5 جنوری 1949 کی جو ہے اس میں روڈ میپ تک اس کے A to Z دونوں ملکوں نے انٹرنیشنل ایگریمنٹ کے طور پر ایکسیپٹ کیا. جب دونوں پارٹیز راضی ہو جائیں کہ ہم نے یہ مسئلہ حل کرنا ہے اور انہی رولز کے تحت جو آپ ہمیں دے رہے ہیں، تو اس وقت جو اوپر باڑی ہوتی ہے وہ سمجھتی ہے کہ یہ مسئلہ حل ہو گیا. ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ اس میں ہندوستان ہر جگہ جا کے فراڈ بھی کرے گا اور اس میں بدماشی بھی کرے گا اور بددیانتی بھی کرے گا. تو یہ ہندوستان نے کیا. جس طرح آپ اس چیز کے وٹنس ہیں، یہ ہمارے سکالر ہیں کشمیر کی ہسٹری کے یہاں بیٹھے ہوئے، یہ کہیں گے کہ پنڈت جواہر لال نہرو نے نہ صرف کشمیریوں کے ساتھ لال چوک میں تقریر کرتے ہوئے، یونائٹڈ نیشن کے اندر ان کے نمائندے نے، انہوں نے خود پاکستان کے ساتھ خطوں کی دعوت میں ہر جگہ یہ بات مانی کہ ریاست جموں و کشمیر کے لوگوں کے حق خود ارادیت کے درمیان ہم دیوار نہیں بن سکتے. وی ڈونٹ بلیو ان فورس میرج. اگر یہ لوگ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم ایک باوقار قوم کے طور پر اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. جب ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے آپ کے سامنے تو اگلے نے تو یقین کرنا ہے، لیکن وہ اس نے بددیانتی کی. ہندوستان کا جو انر تھا، جو یہ ہندوتا کی ڈاکٹرین 1924 سے ہی کسی نہ کسی طریقے سے موجود تھی، کانگریس کے اندر بھی موجود تھی، ایک حصہ اس میں موجود تھا، باقی پارٹیوں کے اندر بھی موجود تھی. اور آہستہ آہستہ جب یہ بی جے پی برسر اقتدار آتی ہے تو وہ سارے اس کنسیپٹ کو لے کے آتی ہے جو سیکولر ڈیموکریٹک کنٹری، لارجسٹ ڈیموکریسی ان دا ورلڈ کے کنسیپٹ کو بالکل ختم کر کے ایک جو ان کا اکھنڈ بھارت کا اکھنڈ بھارت سامنے آ جاتا ہے. اور یہ اکھنڈ بھارت سامنے آنے کے بعد پھر ہماری کوششیں دنیا کو یہ سمجھانے میں کسی حد تک کامیاب ہوئی، پاکستان کی بھی کسی حد تک کامیاب ہوئی کہ اصلی ہندوستان کا جو اصلی چہرہ ہے وہ آج مودی کی شکل میں دنیا کے سامنے ہے. یہی وجہ ہے کہ مودی کی ان غلطیوں سے، جن کا تذکرہ میرے بھائی نے ارشاد محمود صاحب نے فرمایا کہ وہاں جو اس وقت جو وہاں تھنک ٹینکس ہیں یا ان کے بڑے اچھے لوگ ہیں ہندوستان کے اندر موجود، جو حالات اور گراؤنڈ ریالٹیز کو سمجھتے ہیں، جو مسئلے کے حل کا پرامن حل بھی چاہتے ہیں، لیکن ان کی اپروچ نہیں ہے اس پالیسی میکنگ انسٹیٹیوشنز تک جہاں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس لیے وہ خود مایوس ہیں. آج ہندوستان کی بانی پارٹی، آزادی کی فاؤنڈر کانگریس جیسی بڑی جماعت، جواہر لال نہرو، اندرا گاندھی اور اس خاندان کی ساری کوششیں جو ہیں وہ بھی آج ہندوستان کے اندر ناکام ثابت ہو چکی ہیں. اس لیے کہ جو کچھ بی جے پی نے کیا، اس کے کرنے سے نہ صرف مسئلہ کشمیر کے ساتھ جو ہوا، جتنی ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی، جتنے لوگوں کو شہید کیا گیا، جس طرح ابھی آپ نے ہماری پوری قیادت کا تذکرہ کیا جو جیلوں کے اندر بند ہیں، وہاں کوئی آپ کو جب لائف رائٹ ٹو لائف ہی نہ رہے تو باقی ہیومن رائٹس کیا ہوتے ہیں؟ آپ کو وہاں زندگی کا حق ہی نہیں ہے جو ہم ڈریکونین لاز کے ذریعے قابض فوج کشمیر کو چلا رہی ہے. تو ان حالات میں آج میں یہ بات وثوق سے کہتا ہوں، میں سمجھتا بھی ہوں. اور یہ اب جو ہماری کوششیں ہیں، جس طرح جنیوا کے اندر جو ہیومن رائٹس کونسل میں ایک پالیسی بنتی ہے، ایک سچویشن بنتی ہے، پوری دنیا کے این جی اوز وہاں ہوتے ہیں، ممبر کنٹریز وہاں ہوتی ہیں، تو جب یہ ساری چیزیں اکٹھی ہوتی ہیں تو پھر جا کے جنرل اسمبلی میں اس پہ کوئی نہ کوئی کارروائی ہوتی ہے. لیکن مجھے یہ یقین ہے ابھی تک انٹرنیشنل کمیونٹی کی یہ کوشش ہے کہ ہندوستان پاکستان اس مسئلے کو حل کرے، لیکن اگر کسی طرح ہندوستان نے اپنی ان بدماشیوں سے باز نہ آیا تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ جو آپ کا سوال تھا کہ یونائٹڈ نیشن کو اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، ورنہ یونائٹڈ نیشن کا جو انجام ہوگا وہ لیگ آف نیشنز سے ڈیفرنٹ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے.
یونائٹڈ نیشنز کے ایک دوبارہ کردار کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. فرسٹ سٹیپس میں ان یور اوپینین یونائٹڈ نیشنز کو ایز اے باڈی, ایز اے اسٹیک ہولڈر, ایز اے ایک مین پلر کے کیا کرنا چاہیے ایسا جس سے کشمیریوں کی زندگی کے اندر آسانی ہو سکے؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. اگر 1948 کا جو 13 اگست کا ریزولیشن ہے اور 5 جنوری جس کا یوسف نسیم صاحب ذکر کر رہے تھے, تو بڑا زبردستلی انہوں نے لے آؤٹ کیا ہے کہ کیا کرنا چاہیے. سب سے پہلا کام تو سیز فائر تھا. چلے ابھی اللہ کا شکر ہے سیز فائر ہو گیا. یہ بڑی انکریجنگ ڈیولپمنٹ ہے اور میں اس سے ریئلی بڑا خوش ہوں, کیونکہ جو لائن آف کنٹرول کے اوپر رہنے والے بے بس لوگ ہیں ان کی تعلیم, ہیلتھ, ہر پوری نسلیں تباہ ہو گئی ہیں اس لائن آف کنٹرول کی فائرنگ کی وجہ سے. تو اللہ کا شکر ہے یہ تو ہو گیا. نیکسٹ سٹیپ ہے آپ ایک پولیٹیکل پروسیس شروع کریں وہاں, اور اس پروسیس کے نتیجے میں یونائٹڈ نیشن تو کہتا ہے ڈی ملٹرائزیشن ہونی چاہیے اور پھر پلابیسیٹ ہونا چاہیے, پلابیسیٹ ایڈمنسٹریٹ کا تقرر ہونا, وہ تو ایک یونائٹڈ نیشن کا. لیکن آج کے زمانے میں جو میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ دیکھیں کوئی پولیٹیکل سپیس نہیں ہے کشمیر کے اندر. ہمارے لیڈرز جیل میں ہیں, کوئی ڈائلاگ, کوئی سولوشن کی طرف آپ آتے ہیں تو آپ کو ایک کنڈیوسو انوائرمنٹ پیدا کرنا پڑتا ہے. آپ انہیں جیل سے رہا کر دیں جن کا آپ نے ذکر کر دیا, تاکہ وہ باہر تو آئیں, کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی ان کو کرنے دیں, تاکہ وہ لوگوں کے ساتھ پبلک موبلائزیشن کریں, بات کریں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بلیک لاز کو ختم کریں. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایٹ لیسٹ شہروں سے کوئی فیز آؤٹ ڈی ملٹرائزیشن تو کریں, تاکہ لوگ جو ہے کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر سکیں. میڈیا کے اوپر جو آپ نے قدغنیں لگائی ہیں ان قدغنوں کو آپ ہٹائیں, تاکہ میڈیا آزادی کے ساتھ جو بھی واقعات ہیں, میں نہیں کہتے کہ ہمارے حق میں یا کشمیریوں کے حق میں رپورٹ کریں, جو کچھ زمین پہ ہو رہا ہے میڈیا کا کام ہی یہی ہے کہ وہ رپورٹ کرے, سچ لکھے, وہ رپورٹ کرے, اور اس کے بعد پھر آپ کشمیر کے لوگوں کا آپس میں بات چیت کرنے دیں. دیکھیں ابھی حریت کا میں پڑھ رہا تھا, میر وائز صاحب جو ہے کوئی 17 ماہ سے ان کے گھر کے پاس ہے جامع مسجد جہاں وہ امام ہیں, جہاں وہ ہر جمعہ پڑھاتے ہیں, وہاں نہیں جا سکے. گیلانی صاحب تو 2008 یا 10 سے تقریباً کبھی انہوں نے نا دروازے سے باہر نہیں ان کو نکلنا دیا. باقی ابھی یاسین صاحب کا, باقیوں کا میں لمبی ہو جائے گی بات. سب لوگوں کے ساتھ ایک اتنا ورس قسم کا سلوک ہے کہ تاریخ میں کبھی بھی سیاسی قیدیوں کے ساتھ یا سیاسی مخالفین کے ساتھ دنیا کا کوئی ملک ایسا سلوک نہیں کرتا. تو اس سلوک کو آپ ختم کریں, ان کی فیملیز کو, ان لوگوں کو آزاد کریں, تاکہ یہ کشمیر کے اندر لوگوں کے ساتھ دوبارہ کنیکٹ ہو جائیں. اور اس کے بعد پھر انڈیا اور پاکستان کی بات آتی ہے کہ وہ آپس میں بات چیت کریں. ابھی تو ہمارا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہائی کمیشنز ہیں ان کا جو سٹاف ہے وہ بھی بہت ہی منیمم لیول پہ ہے. ڈپٹی ہائی کمیشنرز وہاں کام کر رہے ہیں, اس کو پھر آپ اپ گریڈ کریں. تو ہمارے پاس یہ نہیں ہے کہ کوئی ٹریجیکٹری نہیں ہے, پورا ایک سسٹم موجود ہے. ماضی میں بہت سارے ڈائلاگ, ایک پولیٹیکل ویل چاہیے. یہ جو سیز فائر کا اعلان ہوا ہے اگرچہ ڈرمیٹک ہے, اچانک ہے, لیکن جو پرائم منسٹر ہمارے پاکستان نے اس کے بعد بیان دیا ہے, ابھی ریسنٹلی انہوں نے اس چیز کو بڑا, آپ نے دیکھا ہوگا کل ان کے ٹویٹس بھی چھپے ہیں, ٹویٹس بھی آئے ہیں, اور جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی وہ بڑے انکریج ہیں اور وہ آگے کے سٹیپس دیکھنا چاہتے ہیں. تو آگے کے سٹیپس کے میں نے کہا انڈیا کے اندر بھی میں نے نا میڈیا کو کافی ایکسٹینسیولی 25 فروری کو یہ ہوا ہے, اس دن سے مانیٹر کیا, تو وہاں بھی ایک ایکسائٹمنٹ ضرور موجود ہے. ایکسائٹمنٹ کی ایک وجہ بھی ہے کہ آپ دیکھیے 5 اگست سے لے کے آج تک کشمیر میں کچھ کسی کروٹ نہیں بیٹھ رہا, کچھ نہیں ہو, نہیں ہندوستان کو کوئی قابل ذکر کامیابی نہیں. ڈی ڈی سی الیکشن آپ نے کرائے, کشمیری مسلمانوں سے صرف آپ کے 3 بندے جیت سکے, وہ بھی اس لیے جیتے کہ وہاں وہ ٹرن آؤٹ کم ہو گیا تھا, بائیکاٹ سا ہو گیا تھا. آپ نے جتنا بھی ایفرٹس کی نارمل ایسی بحال نہیں ہو سکی. لوگوں نے آپ کے اس پروسیس کو ایکسیپٹ نہیں, ایون مین اسٹریم پولیٹیکل پارٹیز نے نہیں کیا. تو کشمیریوں کے دل دکھے ہوئے ہیں, وہ آپ کے فیصلوں کو ریجیکٹ کر چکے ہیں, بے شمار دفعہ ریجیکٹ کر چکے ہیں. اب ہندوستان بھی چاہتا ہے کہ کوئی راستہ نکلے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بند گلی میں چلا گیا ہے اور اب اس سے کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں کوئی تھوڑی بہت اوپننگ مل سکے. اگر میں آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر کوئی راستہ نکلتا ہے, پاکستان اس کے لیے بہت ویلکمنگ ہے. اور پاکستان میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, جو ملٹری لیڈرشپ ہے, وہ آج سے نہیں ہے. پرائم منسٹر عمران خان برسر اقتدار آنے سے پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسیفسٹ اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. وقت کی کمی کے باعث ہمیں پروگرام یہیں ختم کرنا پڑا ہے. سید یوسف نسیم صاحب اور ارشاد محمود صاحب, بہت بہت شکریہ, آپ نے بڑی ویلیوبل طریقے سے آج کے ٹاپک کے حوالے سے کنٹریبیوٹ کیا. اور ناظرین بالکل آپٹکس جو ہیں بڑے ہوپ فل ہیں, بڑے حوصلہ افزا ہیں. اس میں دیکھنا یہ ہے کہ کشمیریوں کی زندگیوں میں آنے والے وقت کے اندر
ہم کتنی آسانی دیکھتے ہیں. اور یقیناً پاکستان کی ایفرٹس اپنی جگہ موجود ہیں. انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی آگے آنا چاہیے, یونائٹڈ نیشنز کے ان اداروں کو بھی آگے آنا چاہیے, P5 جس کا ہم بڑا ذکر کرتے ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے. فرانس جو ہمیں FATF کے اندر کافی ٹف ٹائم دینے کی کوشش بھی کر رہا ہوتا ہے, لیکن فرانس کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اس پلیٹ فارم کے اوپر بھی. صرف ٹریڈ ہی سب کچھ نہیں ہوتا بلکہ انسانیت بھی کچھ ہوتا ہے. کشمیر میگزین سے اتنا, یاسر رحمان کو دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.